महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। ये है आपकी जोग्राफिया की किताब और इसी किताब से आज हम पढ़ने वाले हैं सबक नंबर 2, सूरज, चांद और जमीन। आइए सबसे पहले हम चांद की गर्दिश के बारे में मालूमात हासिल करके चलते हैं। जमीन की तरह चांद की भी महवरी और मदारी गर्दिशें हैं। चांद अपने खुद के गिर्द गर्दिश करते करते जमीन के गिर्द भी घूमता है और जमीन सूरज के गिर्द गर्दिश करती है। इस तरह चांद आजादाना तौर पर सूरज के गिर्द गर्दिश ना करते हुए भी बिलवास्ता सूरज के गिर्द गर्दिश करता है। चांद की महवरी और मदारी गर्दिश का वक्फा यकसां है, इसलिए हमें चांद का हमेशा एक ही रुख नजर आता है। जुग्राफियाई वजाहत। जमीन की तरह चांद के मदार की शक्ल भी बैदवी है। इसकी वजह से जमीन के गिर्द चांद के घूमते रहने पर चांद और जमीन का दरमियानी फासला हमेशा यकसां नहीं रहता। चांद जब जमीन से ज्यादा करीब होता है तो चांद की इस हालत को हजीज़े कमरी या कुर्बे कमरी कहते हैं। इसके बरखिलाफ चांद जब जमीन से ज्यादा दूरी पर होता है तो चांद की इस हालत को औजे कमरी या बोदे कमरी कहते हैं। शक्ल 2.1 देखिए, यह है शक्ल 2.1। आइए आगे बढ़ते हैं। आपने चांद की मुख्तलिफ शक्लों यानी अशकाले कमर का मुताला किया है। आसमान में चांद के इनेकास नूर में अमावस से लेकर पूनम यानी बद्र कामिल तक किस तरह रोशनी का इजाफा होता जाता है, ये आपने देखा है। इसी तरह आपको ये भी मालूम है कि पूनम के बाद इस इनेकासे नूर में बतदरीज कमी होती जाती है। ये देखिए मुख्तलिफ अशकाले कमर की तस्वीर आपके सामने। अमावस, तरबी और पूनम के दिनों में नजर आने वाली अशकाले कमर को शक्ल 2.2 में अभी आपने देखा। इन दिनों चांद जमीन और सूरज के बिलमुकाबिल वाली हालत में होते हैं। इसे शक्ल में दिखाया हुआ है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। हम जमीन से आसमान में चांद की मुख्तलिफ शक्लों का
مشاہدہ کرتے ہیں، یہ چاند کے روشن حصے ہوتے ہیں۔ یہ روشن حصے چاند پر پڑنے والی سورج کی روشنی کی وجہ سے ہمیں نظر آتے ہیں۔ چاند زمین کے گرد گردش کرتے کرتے پونم کے روز سورج کے مخالف سمت میں ہوتا ہے، جبکہ اماوس کے دن چاند زمین اور سورج کے درمیان ہوتا ہے۔ عرصہ متزاید نور اور پہلی تروی کے دن چاند زمین اور سورج ان کے درمیان 90 درجے کا زاویہ بنتا ہے۔ اس وقت ہمیں چاند کے روشن حصے کا آدھا حصہ ہی نظر آتا ہے، اس لیے آسمان میں چاند نصف دائرے کی شکل میں دکھائی دیتا ہے۔ دیکھیے شکل 2.3، یہ ہے وہ شکل۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ گہن، آئیے اب ہم گہن کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں۔ زمین کا مدار اور چاند کا مدار ہمیشہ ایک سطح پر نہیں ہوتا۔ چاند کا مدار زمین کے مدار کے ساتھ تقریباً 5 درجے کا زاویہ بناتا ہے۔ نتیجتاً چاند اپنی ہر مداری گردش کے دوران زمین کے مدار کی سطح کو 2 مرتبہ قطع کرتا ہے۔ ہر اماوس کو سورج، چاند اور زمین کو جوڑنے والے خط 0 درجے کا زاویہ بناتے ہیں، جبکہ پونم کے دن 180 درجے کا زاویہ ہوتا ہے۔ ایسا ہونے پر بھی ہر پونم یا اماوس کے دن سورج، چاند اور زمین ایک سطح اور ایک خط مستقیم میں نہیں ہوتے۔ اسی لیے ہر اماوس اور ہر پونم کو گہن وقوع پذیر نہیں ہوتے۔ شکل 2.4 میں بتایا گیا ہے۔ جب کسی پونم کو یا اماوس کو سورج، زمین اور چاند ایک خط مستقیم اور ایک ہی سطح پر آ جاتے ہیں، تب ایسی حالت میں گہن وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ سورج گہن اور چاند گہن، یہ گہن کی 2 قسمیں ہیں۔ سورج گہن، سورج اور زمین کے درمیان چاند کے آ جانے پر چاند کا سایہ زمین پر پڑتا ہے۔ اس حالت میں یہ تینوں فلکی اجسام ایک سطح پر اور خط مستقیم میں آ جاتے ہیں۔ اس دن چاند کا سایہ زمین کے جس حصے پر بھی پڑتا ہے وہاں سورج گہن واقع ہوتا ہے۔ اس طرح سے بننے والا سایہ 2 قسم کا ہوتا ہے۔ درمیان میں بننے والا سایہ گہرا اور کناروں پر بننے والا سایہ مدھم ہوتا ہے۔ زمین پر جہاں گہرا سایہ پڑتا ہے وہاں سے
सूरज मुकम्मल तौर पर साए में ढका हुआ नजर आता है, इसे कामिल सूरज गहन कहते हैं। उसी वक्त मध्यम साए से सूरज के इनेकासे नूर का कुछ हिस्सा नजर आता है। उस वक्त सूरज का इनेकासे नूर कुछ हद तक छुपा हुआ होता है, इसे जुज़वी सूरज गहन कहते हैं। शक्ल 2.5 में बताया गया है। कामिल सूरज गहन बहुत कम इलाकों में नजर आता है। ये देखिए शक्ल 2.5 जिसमें कामिल सूरज गहन और जुज़वी सूरज गहन बताया गया है। सूरज गहन यह है कामिल गहन। आइए आगे बढ़ते हैं। सूरज गहन, जुज़वी गहन, यह है जुज़वी गहन। आइए आगे बढ़ते हैं। यह है कंगन नुमा सूरज गहन। किसी वक्त चांद अपने मदार पर जमीन से रोदे कमरी की हालत में होता है। इस हालत में चांद जमीन से सबसे ज्यादा दूरी पर होता है। ऐसी हालत में चांद से बनने वाला गहरा साया जमीन तक पहुंचने नहीं पाता, वो हाला ही में खत्म हो जाता है। ऐसी सूरत में जमीन के बहुत ही थोड़े से हिस्से से सूरज का दायरा नुमा रोशन किनारा चमकता हुआ नजर आता है, इसे कंगन नुमा सूरज गहन कहते हैं। शक्ल 2.6 में बताया गया है। कंगन नुमा सूरज गहन शाज़ो नादिर ही वक़ू पज़ीर होते हैं। सूरज गहन की खुसूसियात। सूरज गहन अमावस के दिन होता है, लेकिन हर अमावस को सूरज गहन नहीं होता। सूरज, चांद और जमीन इन तीनों के बितरतीब एक खते मुस्तकीम में एक सतह पर आ जाने पर ही सूरज गहन होता है। कामिल सूरज गहन का ज्यादा से ज्यादा अरसा 7 मिनट और 20 सेकंड यानी 440 सेकंड होता है। चांद गहन। आइए अब हम चांद गहन के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। चांद जब अपने मदार पर गर्दिश करते हुए जमीन से बनने वाले साए में दाखिल होता है तो चांद गहन कहलाता है। उस वक्त चांद और सूरज के दरमियान जमीन का एक ही सतह पर होना जरूरी होता है। पूनम की रात को चांद का महवरी रास्ता जमीन के गहरे साए में आ जाता है। उस वक्त चांद जमीन से बनने वाले गहरे साए में मुकम्मल तौर पर छुप जाता है, इसे कामिल चांद गहन कहते हैं। कभी कभी चांद गहरे साए में जुज़वी तौर पर छुप जाता है, इसे जुज़वी चांद गहन कहते हैं। शक्ल 2.8 देखिए, यह है कामिल और जुज़वी चांद गहन। शक्ल 2.8 ठीक है।
چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ چاند گہن کی خصوصیات۔ چاند گہن پونم کو ہوتا ہے، لیکن ہر پونم کو چاند گہن نہیں ہوتا۔ سورج، زمین اور چاند ان تینوں کے بالترتیب ایک خط مستقیم میں ایک سطح پر آ جانے پر ہی چاند گہن ہوتا ہے۔ کامل چاند گہن کا زیادہ سے زیادہ عرصہ 107 منٹ ہوتا ہے۔ گہن ایک فلکیاتی واقعہ۔ سورج گہن اور چاند گہن یہ صرف ایک فلکیاتی مظہر ہیں، اس کا نیک و بد شگون سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سورج، زمین اور چاند کے ایک مخصوص حالت میں آ جانے پر وقوع پذیر ہونے والا یہ ایک فلکیاتی واقعہ اور نتیجہ ہے۔ یہ فلکیاتی واقعہ کبھی کبھی ہی واقع ہوتا ہے، اس لیے اس کے متعلق فطری طور پر لوگوں میں بڑا تجسس پایا جاتا ہے۔ گہن ایک فلکیاتی واقعہ۔ ماہرین فلکیات کے لیے گہن اور اس میں کامل سورج گہن یا کنگن نما سورج گہن بطور خاص فلکی مطالعے کا قیمتی اور نادر موقع ہوتا ہے۔ دنیا کے جس علاقے میں گہن نظر آنے والا ہوتا ہے، وہاں دنیا بھر کے ماہرین فلکیات خاص طور پر جمع ہو جاتے ہیں اور وہاں سے گہن کا بغور مشاہدہ اور عمیق مطالعہ کرتے ہیں۔ اسے ہمیشہ ذہن میں رکھیں، سورج گہن کا مشاہدہ کرنے کے لیے سیاہ کانچ یا خصوصی طور پر بنائے ہوئے چشموں کا استعمال نہایت ضروری ہے، کیونکہ ایسا نہ کرنے سے آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی سورج کی کرنوں سے آنکھوں کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔